अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस दफ़ा आप बात करना चाहता हूँ बड़े दुख और अफसोस के साथ कि जो नून लीग ने ड्रामा किया है, नॉन माफिया ने ड्रामा किया है कि लंदन में नवाज शरीफ पे अटैक हो गया। खबर देंगे आपको। लंदन में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पर नामालूम निकाब पोश अफराद ने हमले की कोशिश की है। ये वाक़या सेंट्रल लंदन में मार्बल आर्च के इलाके में हसन नवाज के दफ्तर में पेश आया है। लंदन से आपको खबर दे रहे हैं, जहां पर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पर नामालूम निकाब पोश अफराद ने हमले की कोशिश की है और ये वाक़या सेंट्रल लंदन में मार्बल आर्च के इलाके में हसन नवाज के दफ्तर में पेश आया है, जहाँ पर निकाब पोश अफराद ने नवाज शरीफ पर हमले की कोशिश की है। हैरत अंगेज तौर पे सोच रहा हूँ, जब मैं इतराज़ करता हूँ पाकिस्तान के डीप स्टेट पे और उन अदारों पे पाकिस्तान के लिए हर वक्त उसकी सरहदों और अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से फास्ट करने के लिए तैयार रहते हैं कि जब भी कोई जनरल डिक्टेटर बन गया और गया तो उसके बाद माफिया क्यों कायम हो गया इस मुल्क में, उसके बाद फिर से बैरूनी एजेंट कैसे आ गया। जैसे अयूब खान के पास भुट्टो आ गया, उसके बाद जब ज़ियाउल हक आया तो उसके बाद ये नवाज शरीफ जो कि टोटली रॉक एजेंट हैं शुरू से लेके आखिर तक। अब इसराइल ने तबाही की है फ़लस्तीन के, मुंह से कहीं से किसी इशारे से भी इन्होंने नहीं उसकी तरफ उंगली की। उससे पता चलता है कि ये उनके एजेंट हैं और उनकी कितने इंटरेस्ट है वहाँ। और उन्होंने फिर से अपने अदारों पे अटैक कर दिया, सब ने मिल मिला। पिछली जुमेरात को होने वाला वाक़या एक दिन के बाद उसका इशू उड़ाया गया ताकि कुछ सबूत ना प्रॉपर मिल सके, लेकिन लंदन पुलिस ने इनको नंगा कर दिया। लंदन में नवाज शरीफ पर हमला या ड्रामा। लीगी रहनुमा कहते हैं 4 मुश्तबा अफराद ने हसन नवाज के दफ्तर में घुसने की कोशिश की। रोकने पर कहा नवाज शरीफ से मिलने आए हैं। मुश्तबा हुलियों के बायस लीगी कारकुनान ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया। वाकया जुमेरात को पेश आया। वावेला जुमे को शुरू हुआ। लंदन पुलिस का कहना है 4 अफराद गैर मुसल्लह थे, कोई हमला हुआ ना ही तशद्दुद। लीगी रहनुमाओं ने पुलिस को हंगामी नंबर्स पर कॉल भी नहीं की। 24 घंटे बाद वीडियो सामने लाने से सवालात उठ गए कि जिस तरीके से ये कोई भी बात हो डायरेक्ट अटैक कर देते हैं अदारों पे। ये किस तरह से कौन कोई खबीस कोई पागल का पुत्र है जो ये समझेगा कि ये मुहिब वतन थे या हैं। और मेरा ये मैसेज सारे मीडिया के लिए है, क्योंकि मैं 2-3 दिन से ये सुन रहा हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ पर अटैक हुआ। तो मैं इसके मुतालिक बताना चाहता हूँ कि हकीकत कुछ और है। एक्चुअली मियाँ साहब के जो राइट हैंड है नासिर भट्ट, उसके साथ मेरा एक तनाज़ा चल रहा था, जिसके सिलसिले में कोर्ट ने उनके अगेंस्ट ऑर्डर इशू किए कि इनका घर सेल करके मेरे पैसे पे कर दिए जाएं, अदा कर दिए जाएं, जो कि 8 महीने पहले हुआ। और उसके बाद क्योंकि कोविड की वजह से ये अमल में नहीं आ सकता था, इसलिए नहीं किया गया। अभी कोविड ख़त्म हुआ है, कुछ लॉकडाउन वगैरह ख़त्म हुआ तो कोर्ट ने फिर ऑर्डर किए, तो 2-3 दफ़ा बैल ऑफिस के घर गया तामील करवाने के लिए। लेकिन नासिर भट्ट चूँकि घर पे नहीं होता, वो सुबह सुबह जो है ना वो तैयार होके जो उसके पास पेंट कोट है पहन के तो वो मियाँ साहब के ऑफिस चला जाता है। तो वो 2-3 दिन पहले वहाँ पे गए हैं तामील करवाने के लिए, क्योंकि ये इन पर्सन करवानी होती है। तो वहाँ पे इन्होंने नया ड्रामा शुरू कर दिया कि जी मियाँ साहब पे अटैक हो गया, जबकि ये मामला कुछ और है। क्योंकि नासिर भट्ट ने मेरे काफ़ी सारे पैसे देने हैं और मैं केस विन कर चुका हूँ। इसके ऊपर चार्ज लग चुका है, इसके घर पे सेकंड चार्ज है मेरा, और अब सेल के ऑर्डर भी हो चुके हैं। करता है एतराज़, मैं भी करता हूँ एतराज़। अभी किया कि वो जो मैं देख रहा था उस दिन एक वीडियो में कि ये जो ओसामा बिन लादेन का ड्रामा किया गया पाकिस्तान में, उसमें फ़ौज के अंदर से भी कुछ किरदारों ने उनका साथ दिया और वो भाग के जाके वो जनरल जो वो जो ऑफिसर्स हैं यूएसए में अमेरिका में पनाह ली, जिनकी वफादारी की उन्होंने। ये इतने सारे राज हैं, यानी कि खुल खिला के अगर बात कीजिए कि ये अदारा एक ही अदारा जिसमें पाकिस्तान बेस खड़ा रहा है पिछले 70 साल से, वो काना है इनका माफियाज का। ये कि इनको कुछ नहीं कहते, इनको फिर रहते देते हैं, इनको फिर बाहर भगा देते हैं निशाने इबरत बनाने की बजाय, कि वो हर बात पे इनके इल्ज़ाम लगाते हैं। पिछले 10 साल कंसेक्टिव नून माफिया ने हुकूमत की,
پچھلے 13-14 سال سے جو ہے پیپلز پارٹی سندھ کی تباہیاں اتار رہی ہے. سندھ میں ککھ نہیں چھوڑا انہوں نے, چوڑ کے کھا گیا زرداری اور سارے. ابھی ریسنٹلی زرداریوں سے اور باقی یہ پیپلز پارٹی سے 23 ارب اور 86 کے پتہ نہیں 80 کروڑ روپیہ نیب نے بھی ریکور کروایا, لیکن نہ میڈیا میں بولا جاتا ہے, نہ ادارے بات کرتے ہیں. وہ کیسے یہ مافیا قابل قبول ہو سکتے ہیں؟ اور اتنی پریشان کن حالات جہاں یہ اس کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دو, اکانومی ختم کر دو سارا کچھ. لیکن یہ 3 سال میں ساری دنیا میں اس وقت پاکستان کا بول بالا ہے ہر طریقے سے, کہ یہ گورنمنٹ جو آئی ہے اس وقت, جو ایماندار حکومت ہے, صرف اس کی وجہ سے جو ہے یہ سارا کریڈٹ ایک بندے کو جاتا ہے جس کا نام عمران خان ہے, جس کی وجہ سے آج ملک 4% سے زیادہ پہ گروتھ کر رہا ہے. اور ابھی یہ آدھا سال گزرا ہے. انشاءاللہ امید کیا یقین ہے کہ اگر عمران خان کو یہ ادارے اس کا ساتھ دیتے رہے, جو مافیا کے ایجنٹ بیٹھے ہوئے ہیں عدالتوں میں, جو لاہور ہائی کورٹ نے پھر سے ریلیف دیا شہباز شریف اور ان کو, میں وہ ان پہ بھی ویڈیو بعد میں بناؤں گا. لیکن اس وقت میرا صرف یہ ٹاپک ہے, یہ جس طریقے سے اٹیک کرتے ہیں اداروں پہ اور ہر کوئی موقع نہیں جانے دیتے, ان کو پھر کون لے آتا ہے واپس؟ اور یہ جو صحافی ہے, جو میڈیا جو صرف گند اچھال رہا ہے, ان کو کیوں آزادی دی گئی ہے ہر طرف گھومنے پھرنے کی؟ ان کو دنیا کے کسی بھی ملک میں, جتنے مرضی مہذب ملک کو, عوام ایک آفیسر کا یورپ میں, امریکہ میں, کسی ادارے کے بڑے آفیسر کے منہ سے کوئی ایسی بات نکل جائے, کوئی ایسی جس میں کو فیوڈل قسم کا مائنڈ کی بات ہو, اس کو استعفیٰ, عوام اس کے پیچھے پڑ جاتی ہے اس کو استعفیٰ. لیکن پاکستان میں کسی کو کچھ نہیں کہا جا رہا. یہ گندا فائز عیسیٰ کروا کے سارا کچھ اداروں پہ اٹیک کر کے کرم رانا ثناء اللہ نے, کہ جو وہ بھی اس پہ بھی ویڈیو بناؤں گا, وہ بھی بیان کھول کے دے دیا کہ یہ ان کی اپنی سازش تھی کہ ادھر سے یہ ملک میں صرف افراتفری پھیلانے کے لیے قومی اسمبلی میں یہ قانون پاس کرو, اور ادھر سے وہ دھرنے کے لیے یہ لبیک والوں کو بلا لو اور ایک افراتفری کھڑی کر دو, اور پھر اپنا چکر چلاؤ اور آگے اپنے کیس بند کرواؤ. اور اس طرف سے قاضی فائز عیسیٰ اٹھ کے کھڑا ہو گیا کہ میں نے اداروں کے خلاف یہ کریا. یہ سارا مل ملا کے یہ سارے ایک دوسرے سے مافیا ملی ہوئی ہے, کہ اداروں میں مافیا نون لیگ کی, میڈیا میں مافیا پیپلز پارٹی کی. یہ سارے کے سارے ایجنٹ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے, اور ایک بندہ عمران خان لڑ رہا ہے, اور پاکستان کو پھر بھی وہ کیونکہ ایماندار اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دے رہا ہے. یہ لیکن عوام کو بھی سوچنا ہے, قوم کو بھی سوچنا ہے. میری بات جن لوگ سن رہے ہیں, جن تک پہنچ رہی ہے, ان کو آگے بھی پہنچانی چاہیے, دوسروں کو بھی بتانا چاہیے کہ یہ اتنے گندی مافیا ہے, اتنے یہ گھٹیا لوگ ہیں, ان کو تو اس طریقے سے سزائیں دینی چاہیے, جتنی سخت سے سخت سزائیں ہو سکتی ہے. انڈیا جو ہمسایہ ملک ہے پاکستان, ادھر چائنا, کتنی سخت سزائیں غداروں اور مافیاز کو دی جاتی ہیں, لیکن پاکستان ایک جنت ہے غداروں کے لیے اور مافیاز کے لیے اور منی لانڈررز کے لیے اور ٹیررسٹ کے لیے اور ٹیررسٹ کی سپورٹ کرنے والوں کے لیے. شکریہ بہت بہت. اس کے ساتھ ہی میں اپنا یہ میسیج ختم کرتا ہوں اس دفعہ, کہ یہ مافیاز کو لانے والے جو لوگ ہیں وہ بھی ان کے سرپرست مافیاز کا حصہ ہیں, چاہے وہ جس مرضی ادارے میں بیٹھیں. تو اس کے ساتھ ہی پاکستان زندہ باد. السلام علیکم.